बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज फिर हम एक वीडियो बनाने लगे हैं। पहली जो मेरी वीडियो बनी थी वो वैस करनी के बारे में थी। वैस करनी के बारे में मैंने आप लोगों को मालूमात दी थी। और आज की जो मेरी वीडियो होगी वो होगी दाई हलीमा के मतलब। और दाई हलीमा के मतलब हम बचपन से सुनते आए हैं और उनके बारे में कवालियाँ भी सुनी हैं, नाते भी मैं सुनता आया हूँ। और हम देखेंगे कि क्या दाई हलीमा की ये शख्सियत कहाँ तक सच है और कहाँ तक गलत है। तो हम कुरान से भी हम देखेंगे और तारीख़ के अंदर भी जाएंगे। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा मैं आपको एक मालूमात देना चाहता हूँ, वो ये कि कुछ हदीसों के बारे में कुछ लोगों को पता नहीं होता कि हदीसें किस तरह से बनती थीं और किस तरह से इनको बनाया गया। आप सल्लम की वफ़ात के 260 साल के बाद हदीसें लिखी गई थी, चाहे वो बुखारी थी चाहे वो मुस्लिम थी। इस तरह से जितनी भी सियासता की किताबें हैं वो 260 साल के बाद तरतीब दी गई थी। उससे पहले कोई हदीस वगैरह नहीं थी, सिर्फ कुरान का ही मुताला किया जाता था। तो उसके बाद जब ये हदीसें इकट्ठी हुई तो उसके बाद एक इल्म जो था वो निकाला गया था। उस इल्म के बारे में बताता हूँ। उसको कहते हैं इल्म रजाल। इल्म रजाल होता है कि वो जिस तरह के हदीसों को परखना। ये आम बंदे को नहीं इन चीज़ों का पता। हम हर हदीस को हदीस समझते हैं कि शायद ये हदीस ही है, लेकिन गरीब हो या ज़ईफ़ हदीस हो, वो गरीब हो या ज़ईफ़ उसके ऊपर फतवे नहीं लगते, ना वो सही होती हैं हदीसें। लेकिन हमारे उलमा जो उसके ऊपर भी वो मेंबर रसूल पर बैठ के वो बातें करते रहते हैं। तो जो इल्म रजाल है वो सबसे पहले इसीलिए निकाला गया था कि जो हदीसें घड़ी जाती थी, इराक़ एक मरकज़ था बहुत बड़ा हदीसें घड़ने का। तो इस इलाके में, इस मुल्क के अंदर, इराक़ के अंदर सबसे ज़्यादा जो थी हदीसें घड़ी जाती, वो इसलिए थी कि वहाँ पर दुश्मनाने इस्लाम का गठजोड़ हुआ पड़ा था। और उस वक़्त 1400 साल पहले या 1300 साल पहले की बात है कि उस वक़्त ये इराक़ जो था ये इस्लाम के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ कर रहा था, जो कि अहले तशी जो थे, शायद आप अहले तशी वालों को शायद बुरा भी लगेगा इस चीज़ को कि वो अहले तशी ही थे उस वक़्त के लोग, जिनको हम राफ़ज़ी कहते हैं। इन लोगों ने सबसे ज़्यादा जो काम किया था, वो चाहे इब्न सबा था या राफ़ज़ी थे या ख़ारजी लोग थे। इन लोगों ने इस इराक़ के अंदर बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ जो थी हदीसों के मतलब लगा ली थी। और वो ये ऐसी ऐसी खूबसूरत हदीसें जो थी वो लिखा करते थे और वो मंसूब किया कर देते थे सहाबा के नाम पर। तो हम लोग उसको ब्रांड समझकर हम उसको मान लेते थे कि शायद ये हदीस जो थे ये सही है और ये सहाबा ने जो है कही है और ये सहाबा जो थे नबी से ले चुके हैं इस हदीस को, हालांकि बिल्कुल वो गलत है। तो मैं इल्म रजाल का मतलब बताऊं कि इल्म रजाल सबसे पहले किस सन में उतरा था। ये था इल्म रजाल सबसे पहले इस फ़न पर तसनीफ़ इमाम याह्या बिन सईद अल कतान ने फरमाई, जिनकी वफ़ात 198 हिजरी में हुई। तो सबसे पहले इमाम याह्या बिन सईद अल कतान ने जो थी, इन्होंने ये इल्म रजाल की जो थी बुनियाद रखी थी कि सब हदीसें सही नहीं हैं और इनको परखा जाए। तो क्योंकि इराक़ के अंदर हदीसों के कारखाने डल चुके थे और वो 20-20 लाख हदीसें जो थी वो हमारे इस्लाम के अंदर दाखिल कर दी गई थी। उन्हीं में ही हमारे नबी करीम को आप सल्लम को नीचा भी दिखाया जा रहा। इसी हदीसों में ही सहाबा की भी तौहीन की जाती थी, इन्हीं हदीसों में, और बड़े खूबसूरत अंदाज में। आज भी हम बुखारी पढ़े हैं या मुस्लिम पढ़े हैं या तिरमिज़ी पढ़े हैं या मुश्कात पढ़े हैं या निसाई पढ़े हैं या इब्न माजा पढ़े हैं, तो इनके अंदर हमें बहुत सी ऐसी हदीसें मिलेंगी जिसके अंदर सहाबा की तौहीन होती है और हम कहते हैं कि नहीं, ये उनका मामला अल्लाह का मामला। बिल्कुल गलत है, ये लिखने वाले गलत है इनकी। फिर इसलिए तो इसकी ज़रूरत पड़ी थी इल्म रजाल की। इसी तरह से ही जो मदीने के लोग थे वो खामोश थे, उनके पास इल्म नहीं था, ना वो लिख सकते थे। बाद में इन इमामों ने आन के इस चीज़ को तरतीब दिया और इन्होंने सही हदीसों का, और वो गलत हदीसें भी ज़ाहिर के आ गई। तो 20-20 लाख हदीसें कौन यहाँ पे छांटे और किस तरह से वो उनको देखे कि को गैब का इल्म तो किसी के पास भी नहीं था। तो इस तरह से जो हमारे शिया हजरात थे, इन लोगों ने बहुत फ़ायदा उठाया और इस्लाम के अंदर सबसे ज़्यादा नुकसान जो था वो शियों ने ही डाला और इन हदीसों को भी जो तितर बितर किया। आज भी शिया हजरात जो थे वो कभी भी आप कभी भी हदीसें से कभी भी बात मत करना किसी अहले तशी से, क्योंकि वो अहले तशी जो है वो हमारी बुखारी को या मुस्लिम को कभी नहीं मानते। वो उनकी 4 किताबें हैं, वो उनके ऊपर उनका ईमान है। हमारी इन किताबों से सिर्फ हवाले दे देकर आपको जलील करेंगे और आपको रसवा करेंगे और आप फिर लाजवाब हो जाएंगे
اور آپ کے پاس جواب نہیں ہوگا، اور آپ حدیثوں میں آ کے پھنس جائیں گے۔ اگر آپ نے کبھی گفتگو کرنی ہے اہل تشیع سے تو صرف قرآن تک آپ محدود رکھیں اور قرآن سے ثابت کرنے کی کوشش کریں، اور قرآن سے ان سے جواب لیں کہ کیا یہ بات قرآن میں لکھی ہے، تو وہ قرآن سے آپ کو نہیں بتائے گا کبھی بھی۔ اور جب بھی وہ بات کرے گا اہل تشیع تو وہ آپ کو بتائے گا کیا کہ یہ بات فلانی حدیث ہے، فلانی حدیث ہے، صحابہ یہ کرتے تھے، صحابہ وہ کرتے تھے۔ ان کی 4 کتابیں، کیونکہ یہ ہمارے سیاستہ کی کسی بھی کتاب کے اوپر ان کا ایمان نہیں ہے، کیونکہ لکھی ہی ان لوگوں نے تھی یہ کتابیں، ان کے اندر انہوں نے ملاوٹ کی ہوئی ہیں۔ بخاری میں، مسلم میں بہت سی ایسی حدیثیں آئی ہوئی ہیں، اسی لیے تو علم رجال نکلا تھا۔ ان میں کچھ ایسی ہیں حدیثوں کے جو نام دیے جاتے ہیں، جس حدیث کو ہم لکھ دیتے ہیں اس کے اندر سب سے پہلے یہ آئے گا ہم ضعیف ہے۔ ضعیف جس حدیث میں راوی کا حافظہ کمزور ہو اس کو ہم ضعیف کہیں گے۔ غریب جس حدیث میں ایک راوی ہو، صرف ایک راوی، اس کو ہم غریب کہیں گے۔ اس کے بعد بہت سی لائن ہے اس کے اندر جن کے حدیثوں کے بارے میں۔ مرسل، تابعین، مرسل حدیث ہے، تابعی صحابی کے واسطے کا بغیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست روایت کرے۔ معضل، معلق، منقطع، مدلس، شاذ، منکر، موضوع، باطل، بے اصل، غریب، ضعیف، مجروح، متروک، مہجول، اس طرح سے ان کی ترتیب دی گئی ہے۔ تو میں اگر اس طرح سے ان حدیثوں کے بارے میں پڑھ جاؤں تو میری ویڈیو جو 10 منٹ کی ہوتی ہے تو وہ 10 منٹ کی میری ویڈیو فارغ ہو جائے گی۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دائی حلیمہ کے متعلق، یہ دائی حلیمہ کا جو سلسلہ تھا یہ کس نے شروع کیا، تو سب سے پہلے میں ایک حوالہ دے دیتا ہوں، ایک اور بھی، کہ شاید آپ لوگ کہیں گے کہ یہ تو اس نے تو اپنے کسی امام کی بات بتا دی ہے۔ تو ایک امام ہے ان کے اہل تشیع کے، ابن ابی الحدید، ان کے امام، تو ان کا شمار معتدل اور محققین شیعہ میں سے ہے۔ وہ بھی وضع حدیث کا اعتراف کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ بلا شبہ فضائل حدیث میں حاصل جھوٹ شیعہ کی طرف سے آیا۔ یہ ابن الحدید جو ہیں انہوں نے خود اس کی وضاحت کری ہے، اور اس کا حوالہ ہے شرح نہج البلاغہ صفحہ نمبر 134 جلد نمبر 2۔ اس کے اندر اس کا حوالہ مل جائے گا کہ یہ جو خود ابن الحدید جو ہے وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اہل تشیع نے سب سے زیادہ جو تھا نا روایات میں غلول کیا اور ملاوٹ کری۔ تو اس طرح سے میں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ میں مائی حلیمہ کے متعلق کہ ہم جو سوچتے ہیں کہ یار مائی حلیمہ نے دودھ پلایا تھا نبی کریم کو، تو یہ بالکل غلط ہے۔ یہ حدیثوں میں آیا ہے، روایات میں آیا ہے، تاریخ میں آیا ہے کہ کوئی بھی پیغمبر کسی غیر عورت کا دودھ نہیں پیے گا۔ 1,24,000 جتنے بھی پیغمبر گزرے ہیں کسی نے بھی غیر عورتوں کا دودھ نہیں پیا ہے۔ اس کا ایک معجزاتی طور پہ اللہ تعالیٰ نے صفت ہر نبی کے اندر دی ہے، یعنی حضرت آمنہ ہو یا وہ حضرت مریم ہو یا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں ہو، تو ان سب نے یہ ماؤں کا ہی دودھ پیا ہے، اور انہوں نے کسی بھی نبی نے کسی اور غیر عورت کا دودھ نہیں پیا۔ تو میں ایک آیت پڑھتا ہوں، اور حرام کر دیے تھے ہم نے موسیٰ پر دودھ پلانے والیوں کے دودھ، پہلے ہی یہ حال دیکھ کر کہا موسیٰ کی بہن نے کیا میں بتاؤں تمہیں ایسا گھرانہ جو اس کی پرورش کر سے تمہارے لیے۔ اچھا، یہ آیت ہے سورہ القصص آیت نمبر 12۔ اس میں موسیٰ علیہ السلام 2.5 مہینے کے ہیں یا 1 مہینے کے ہیں، لیکن ان کے اوپر دودھ حرام ہو چکا تھا۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ کوئی بھی نبی ہوگا وہ غیر عورت کا دودھ نہیں پیے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ غیر عورت پتہ نہیں کس قسم کی ہوگی، وہ جھوٹی ہوگی، وہ حرام بھی کھاتی ہوگی، وہ غلط کام بھی کرتی ہوگی، وہ شرک والا بھی کھاتی ہوگی، بتوں کے چڑھاوے بھی کھاتی ہوتی، یعنی کہ جہالیت کے زمانے میں لوگ ظاہر ہے کہ جو حضرت جو تھی ان کو ہم کہتے ہیں جن کا مائی حلیمہ، اس کے اوپر کیا ثبوت ہے کہ وہ حرام نہیں کھاتی ہوں گی یا وہ جھوٹ نہیں بولتی ہوں گی؟ تو وہ جھوٹ کی صلاحیت جو ہوتی ظاہر ہے کہ وہ تو پھر وہ غلط ہو گیا ہوگا کہ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا دودھ پیا۔ جبکہ حضرت آمنہ جو تھی وہ صوم و صلات کی پابند بھی تھی، وہ نماز بھی پڑھتی تھی، روزے بھی رکھا کرتی تھی۔ اسی طرح سے ہی حضرت مریم کا بھی ذکر قرآن پاک میں آتا ہے کہ وہ صوم و صلات کی پابند تھی، اور وہ روزے بھی رکھا کرتی تھی اور نماز بھی پڑھا کرتی تھی، اور وہ جھوٹ نہیں بولا کرتی تھی، اور اللہ کی عبادت میں وہ مشغول رہتی تھی۔ اسی طرح سے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں جو تھی وہ بھی صوم و صلات کی پابند تھی، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے معجزاتی طور پہ
उनको बुलाया और उनके ज़रिए उनका दूध पिलाया। तो ये एक बहुत बड़ा प्रोपोगंडा किया गया है हज़रत हलीमा के बारे में। हमारे दिलों में, दिमागों में ये जो चीज़ें ना, नाते पढ़ पढ़ के, कवालियाँ सुन सुन के हलीमा का नाम हमारे नक्श हो चुका है और हम उसको हटा नहीं सकते। लेकिन जब हम किताबें पढ़ेंगे, रवायात पढ़ेंगे, तो असल हमें कहानी जब पता लगेगी कि यार ये तो गलत है, ऐसा हो ही नहीं सकता है। 1,24,000 जो पैगंबर गुजरे हैं, किसी ने भी गैर औरत का दूध नहीं पिया है। ये कुरान से भी साबित है। ये 2-2.5 महीने का बच्चा जो है मूसा अलैहिस्सलाम, ये दूध नहीं पी रहे। ये कोई बच्चा तो ज़ाहिर के बच्चा होता, उसे चाहे दूध गाय का पिला दो या बकरी का पिला दो,